देखा कि बूढ़ा आदमी बूढ़ा हो गया, जवान बेटी सर पे है, तो बड़ा फिक्रमंद रहने लगा। मजदूर आदमी था, वो बाजार जाता था, मजदूरी करके कुछ पैसा लाता था, चूल्हा जलता था। लोग आते थे बाजार में, मजदूर को खरीदते थे, मजदूर लेकर के अपने अपने घर में जाते थे। उसको मंडी कहते। आज भी दिल्ली जाइए, बड़े बड़े शहरों में मंडी में लोग जाते हैं, जहां मजदूर मिस्त्री लोग खड़े रहते हैं और मकान वाले जरूरतमंद लोग आते हैं, मजदूर को मजदूरी करके वो अपने घर लेकर जाते हैं, उजरत पर उससे मजदूरी रखते हैं। शाम तक काम किया, पैसा दिया, फिर अपना डेरा चला गया। तो ये बूढ़े मियाँ जब ज्यादा बूढ़े हो गए तो अब मंडी पर जाके खड़े होते थे, कोई पूछता ही नहीं था। बोले बूढ़ा ये कौन काम करेगा, ये खांसते खांसते आधा घंटा निकाल देगा। बुढ़वा को लेगा कोई? अरे बुढ़वा को कोई मजदूर लेगा? बोलिए ना, वो लेगा। हमारे इलाके में एक वो बेचारे अभी भी हैं, बूढ़े हो गए, 90 साल उम्र हो गई, उसका नाम है छित्तन मियाँ। अच्छा, उसको कोई जल्दी मजदूरी नहीं लेता था जवानी में। जवानी में कोई मजदूरी में नहीं रखता था उसको, काहे नहीं रखता था? 11 प्लेट भात खाता था। बाप आदमी कहे भैया मजदूरी ज्यादा तो खाना खा लीजिए। हाँ, अच्छा, आदमी भी क्या कभी हैकल था भाई, मानना पड़ेगा। अभी भी देखिएगा ना, आप दंग रह जाइएगा। 90 साल की उम्र हो गई है, उस वक्त जवानी कैसी जवानी उसकी होगी। अच्छा, वो सत्तू कैसे पीता था? जन में जाता था वो, तो जो घर वाला खिलाता था तो सत्तू प्लेट में नहीं खाता था, वो प्लेट में सत्तू घोल के नहीं खाता था, गड्ढा खोदता था, अकेला पथे बिछावे, सत्तू दिल के, पानी दिल के, नून दिल के, सानी के मुंह लगा के सुर की ली, किस्सा खत्म। जिंदा है वो आदमी, जिंदा है। ये बूढ़ा हो गया ना ये मजदूर बेचारे, तो मंडी में कोई लेने नहीं लगा। अरे वो बूढ़ा आदमी है, कौन काम करेगा? शाम हो घर आ जाए तो बीवी कहने लगी कि केवली कुछ अल्लाह चौर अल्लाह, तो कुर्बान जाओ। ये बूढ़े ने कहा कि मेरी प्यारी बीवी मैं क्या बताऊं, लोग तो आते हैं जवानों को लेकर चले जाते हैं, मैं ठहरा बूढ़ा आदमी, मुझे कोई पूछता ही नहीं है। कुर्बान जाओ मुसलमानों, अपने ज़हन को हाजिर करो। 1 दिन हो गया, 2 दिन हो गया, 3 दिन हो गया, अब किसी से पहचान लेना था, पहचान लेकर घर चल गया। लेकिन कुछ दिन और गुजरे, तब फाके की नौबत आ गई और कुर्बान जाओ। अच्छा, उस बूढ़े मियाँ का कुछ छोटे बच्चे भी थे, कुछ छोटे बच्चे भी थे। अब चूल्हा नहीं जल रहा घर के अंदर में, बच्चा भूख से बिलक रहा है। कुर्बान जाओ, एक जवान बेटी है घर के अंदर। जब 2-4 दिन हो गया तो ये बच्ची, ये बेटी जो इनकी थी ना, ये सोचने लगी क्या मेरा बाप बूढ़ा हो गया, अब मेरा भाई खाने के बगैर बिलक रहा है, तड़प रहा है, ये जवानी किस दिन काम आई? ये जवानी किस दिन काम आएगी? क्यों ना मैं बाजार में जाऊं और बाजार में जाकर अपनी जवानी को मैं बेचूंगी, जो पैसा मिलेगा मेरा घर चलेगा, ताकि मेरे भाइयों की जिंदगी बनी। वो लड़की फैसला कर लेती कि चाहे कल जो हो, मेरे घर में चूल्हा जरूर जलेगा। सुबह उठी, नमाज़े फजर पढ़ी, अब पढ़ने के बाद बन सवर कर तैयार हुई, अपनी माँ से इजाज़त ली, बहाना बनाई कि मुझे फला सहेली के पास जाना है और 2-3 घंटे में हम वापस आ जाएंगे। माँ ने इजाज़त दे दी और कुर्बान जाओ, वो लड़की घर से निकलती है, बाजार के चौराहे पे जाके खड़ी हो जाती है कि कोई ना कोई लड़का आएगा, मेरे हुस्न को देखेगा, मेरी जवानी को देखेगा, मेरे हाथ को पकड़ेगा, गुनाहों की दावत देगा।
تو اس کے اجرت میں اس سے پیسہ لوں گی اور قربان جاؤ، گناہ ہی نہ ہوگا، اللہ سزا ہی نہ دے گا، میں آخرت کے عذاب سے میں اٹھا لوں گی، کم از کم میرا چولہا تو جل جائے گا، میرا چھوٹے بھائی کا پیٹ تو بھر جائے گا۔ یہ لڑکی صبح سے لے کر شام تک بازار کے چوراہے پہ کھڑی رہی، لیکن کسی لڑکے نے نظر اٹھا کر نہ دیکھی۔ شام ہو گئی، دین ڈوبنے لگا، دین ڈوبنے پر تھا، یہ لڑکی آخر مجبور ہو کر، پریشان ہو کر اپنے گھر کے اندر میں داخل ہوتی ہے تو ماں چیخ پڑتی ہے، میرے بیٹی صبح کی نکلی ابھی آئی ہے، کہاں چلی گئی تھی؟ قربان جاؤ، باپ بھی پوچھتا بیٹی کہاں چلی گئی تھی؟ یہ لڑکی آنسو نہیں روک پائی، کہنے لگی کہ امی میں تو گئی تھی اپنے جسم کا سودا کرنے تاکہ میرے گھر کا چولہا جل جائے، لیکن افسوس کا مقام ہے کہ صبح سے لے کر شام تک میں چوراہے پہ کھڑی رہی، کسی نوجوان نے میری طرف نگاہ اٹھا کر نہیں دیکھا، کسی نوجوان نے میری طرف نگاہ اٹھا کر نہیں دیکھا۔ تو باپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، باپ کہتا ہے کہ بیٹی تمہیں کوئی غلط نگاہ سے کیسے دیکھ سکتا ہے؟ بیٹی تمہیں کوئی غلط نگاہ سے کیسے دیکھ سکتا ہے؟ تیرے باپ نے آج تک کسی غیر محرم عورت کو غلط نگاہ سے نہیں دیکھا ہے، تو میری بیٹی کو کوئی دنیا والا غلط نگاہ سے کیسے دیکھ سکتا ہے؟ یہ بدلہ ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، میرے دوستوں، میرے بزرگوں، اپنے ایمان کو مضبوط کرو، اپنے گھر کو سنبھالو، اپنے گھر کے بہو بیٹیوں کو نظر رکھو۔ اس لیے بہت افسوس کا مقام ہے، یہ عزت کی بات ہے کہ مسلمان کے پاس میں ایمان ہو، اور وہ بھی ایمان مضبوط ایمان۔ آج آئے دن اخباروں میں، آج آئے دن نیوز میں، سوشل میڈیا پر دیکھتے ہوں گے کہ فلاں لڑکی فلاں کے ساتھ بھاگ گئی، فلاں کی لڑکی فلاں کے ساتھ بھاگ گئی، فلاں کے لڑکی فلاں کے ساتھ بھاگ گئی۔ یہ ہماری لاپرواہی کی وجہ ہے، اور یہ ایمان کمزور ہونے کی وجہ۔ انشاءاللہ ایمان کو مضبوط کریں گے۔ کتنے لوگ کریں گے؟ ہاتھ اٹھائیے۔ انشاءاللہ الحمدللہ اپنے ایمان کو مضبوط کرنا ہے۔ کیسے مضبوط کرنا ہے؟ گوشت کھا کے ایمان کو مضبوط کیسے کرنا ہے؟ ایمان کو مضبوط کیسے بنانا ہے؟ صرف میں نے پہلے ہی کہا تھا، صرف نام کا مسلمان نہ بنو، الحمدللہ کام کے مسلمان بنو۔ بندوق ہے، گولی ہے یہ نہیں، مسلمان ہے، ایمان ہے یہ نہیں۔ ابھی فلسطین میں لڑائی ہو رہی، جنگیں ہو رہی ہے، بھائی سنا ہے کہ نہیں سنا؟ ارے بولیے نا، سنے کہ نہیں سنے؟ فلسطین میں جنگیں ہو رہی ہے، اور قمامہ مسجد اقصی، سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی۔ اور قربان جاؤ، اللہ اکبر کبیرہ، وہ فلسطین والوں کی زمین ہے، وہ جو یہودی جو جنگیں لڑ رہا ہے، وہ زمین جو ہے نا، وہ دراصل زمین فلسطینیوں کی زمین ہے، وہ یہودیوں کی زمین نہیں ہے۔ اسرائیل کا کوئی نام و نشان نہیں تھا، اسرائیل کا کوئی وجود نہیں تھا، وہ اسرائیل تو وہ یہودی تو بھاگ کر آیا تھا فلسطینوں کے پاس میں کہ تھوڑی سی ہم کو رہنے کے لیے جگہ دے دیجیے۔ فلسطین مسلمان، اور مسلمان جو ہوتا ہے نا وہ رحم دل ہوتا ہے۔ سبحان اللہ بولے تو ماشاءاللہ۔ مسلمان رحم دل ہوتا ہے۔ مسلمان اگر کھانے کے لیے بیٹھ گیا ہے، اگر اس کے پاس میں کوئی سوال کر دے گا کہ بھوک لگی ہے، کھانا مجھے چاہیے، تو مسلمان کھانا نہیں کھائے گا۔